वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा। जी तो दोस्तों, आज हम सुनेंगे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की दास्तान, इनके हुस्न जमाल और इनकी ज़िंदगी के मुकम्मल किस्से के बारे में। तो आगाज़ कर। एक दिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सुबह उठते ही अपने वालिद से कहा, अब्बा जान, मैंने ख्वाब में 11 सितारे, चाँद और सूरज को देखा है जो मुझे सजदा कर रहे हैं। हज़रत याकूब ने फरमाया, बेटे, ये ख्वाब अपने भाइयों को मत सुनाना, ऐसा ना हो कि वो दुश्मनी पे उतर आएं। बेटे, तो अपने दादा इसहाक और परदादा हज़रत इब्राहीम की तरह अल्लाह ताला के यहाँ बरगज़ीदा होगे। अल्लाह तुम्हें इल्म और हिकमत और बहुत सी नेमतें अता करेगा और तुम्हारा मुस्तकबिल बड़ा ताबनाक होगा। उधर यूसुफ के दूसरे भाई जो हज़रत याकूब की दूसरी बीवी की औलाद में से थे, एक दिन एक जगह पर इकट्ठे हुए और कहने लगे, अब्बा जान, हमारे मुकाबले में यूसुफ को बहुत ज़्यादा चाहते हैं और ये हमारे लिए बड़ी तौहीन का बाइस है, क्योंकि बहरहाल हम बड़े हैं। आओ ऐसा करते हैं, यूसुफ को बाप की आंखों से ओझल करने के लिए इसे किसी दूर दराज की जगह पर छोड़ आएँ। अब्बा जान, इसकी गैर मौजूदगी में हमें अहमियत देने लगेंगे। ये तय करने के बाद वो हज़रत याकूब के पास आए और कहने लगे, अब्बा जान, क्या वजह है आप यूसुफ के बारे में हम पर एतमाद नहीं करते और हमारे साथ आने जाने से रोकते हैं? क्या हमने कभी यूसुफ को कुछ कहा है? हम तो हमेशा इसके खैर ख्वाह हैं। कल हमने सैर का प्रोग्राम बनाया है, आप यूसुफ को हमारे साथ जाने की इजाज़त दे दें, वो भी ज़रा घूम फिर आएगा। हम वादा करते हैं हम इसकी पूरी हिफाजत करेंगे। हज़रत याकूब कहने लगे, बेटो, यूसुफ अभी बच्चा है, वो अभी खेल कूद में तुम्हारे बराबर का नहीं हुआ। जंगल में भेड़िए बहुत हैं, मुझे डर है कि ये तुम अपनी खेल में ऐसे मगन हो जाओ कि इसे अकेला छोड़ दो और खुदा ना करे इसे कोई ऐसा पहुँचे। बेटे खसियानी हंसी हंसने लगे और बोले, क्या अब्बा जान, आपने हमें इतना नापुख्ता समझ रखा है? आप हमारे होते हुए यूसुफ को भेड़िए उठा ले जाएं और हम किसी काम के नहीं, ऐसा कभी नहीं हो सकता। इसी तरह उन्होंने हज़रत याकूब को मना लिया, यूसुफ को साथ ले जाने में कामयाब हो गए और एक बियाबान जंगल में आ गए जहाँ ना हज़रत याकूब थे और ना ही कोई देखने वाला। उन्होंने यूसुफ की कमीज़ उतरवाई और इसे कुएं में डाल दिया ताकि कोई काफिला वहाँ से गुजरते हुए इसे निकाल ले और अपने साथ ले जाए। यूसुफ को कुएं के इस अंधेरे में अल्लाह ताला के फजलो करम पर भरोसा था। वो इसका जिक्र करते रहे, अलबत्ता बाप की जुदाई में आंसू बहाते रहे। इनके दिल में बार बार ये आवाज़ आती थी कि यूसुफ, घबराओ मत, हालात कभी एक जैसे नहीं रहते। तुम्हारे यही भाई जिन्होंने इतनी सर्द मोहरी और जुल्म का मुजाहरा किया है, एक दिन शदीद बदहाली का शिकार होंगे और तेरे दरवाजे पर आएंगे। इस वक्त ये अपनी जहालत और बदअमाली पर सख्त शर्मिंदा होंगे। शाम हुई तो भाई घर लौटे और मगरमच्छ के आंसू बहाते हुए हज़रत याकूब से कहने लगे, अब्बा जान, हम बिल्कुल सच कह रहे हैं। हम दौड़े लगा रहे थे और यूसुफ को अपने सामान के पास छोड़ गए। जब हम वापस आए तो देखा कि यूसुफ को तो भेड़िया ले गया है। अबू, आप हमारी बात का की यकीन नहीं करेंगे और यही कहेंगे कि हम झूठ बोल रहे हैं। ये देखिए, यूसुफ की खून आलूदा कमीज़ अपने साथ लाए हैं। हज़रत याकूब बहुत रंजीदा हुए और फरमाया, ऐसा नहीं है और ज़रूर तुमने कोई चाल चली है। बहरहाल सब्र के अलावा और मैं क्या कर सकता हूँ? अल्लाह ताला मेरी मदद करेगा। इधर एक काफिला वहाँ आ रुका। पानी तलाश करने वाला कुएं के तरफ आ निकला। इसने डोल कुएं में डाला। यूसुफ ने डोल को पकड़ लिया और इसी तरह कुएं से बाहर आ गए। वो पानी की बजाय एक खूबसूरत लड़के को देखकर बाग बाग हो गया और यूसुफ को लेकर काफिले की तरफ लौटा। सब काफिले वाले बहुत खुश हुए। उन्होंने सोचा कि एक लड़के को मिस्र ले जाएंगे और भारी कीमत पर बेच डालेंगे। वो एक दूसरे को कहने लगे कि ज़रा एहतियात से काम लें, ऐसा ना हो कि किसी को पता चल जाए और वो हमसे छीन लें। यूसुफ के भाई अगले दिन सुबह सुबह कुएं की तरफ आए ताकि मालूम करें कि यूसुफ पर क्या गुजरी। उन्होंने वहां पहुंचकर क्या देखा, एक काफिले ने यूसुफ को कुएं से निकाल लिया है। उन्होंने काफिले वालों से बातचीत की और इनसे ये कहा कि यूसुफ इनका गुलाम है, मगर हर रोज़ घर से भाग जाता है।
اس سے تنگ آ گئے ہیں اور اس کو اپنے پاس ہرگز رکھنا نہیں چاہتے، بلکہ اسے بیچ دینا چاہتے ہیں۔ اسی طرح انہوں نے اپنے باصلاحیت، نیک اور خوبصورت بھائی کو چند روپیوں کی خاطر بیچ ڈالا۔ قافلہ مصر پہنچا۔ مصر کے عوام اپنی ضرورت کی اشیاء خریدنے کے لیے قافلے والوں کے پاس آئے۔ ہر شخص اپنی ضرورت کے مطابق کسی نہ کسی چیز کی تلاش میں تھا۔ یوسف کو دیکھ کر وہ لوگ سوچنے لگے، کیا یہ لڑکا بھی فروخت کرنے کے لیے ہے؟ اس زمانے میں رواج بھی تھا کہ لڑکے لڑکیاں غلام اور کنیز بنا کر بیچ دیے جاتے تھے۔ چنانچہ ہر ایک یہ چاہتا تھا کہ یوسف کو خرید کر گھر لے جائے۔ آخرکار قافلے والوں کا یوسف علیہ السلام کے بارے میں مصر کے بادشاہ، جو عزیز مصر کہلاتا تھا، سودا طے پا گیا۔ عزیز مصر یوسف کو اپنے محل میں لے گیا اور اپنی بیوی زلیخا کے سپرد کر دیا۔ بادشاہ نے ملکہ سے کہا، اس بچے کے سلیقے پر پرورش کرو، بلکہ اسے اپنے بیٹے کی طرح پالو، بڑا ہو کر یہ ہمارے کام آئے گا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے یوسف کو کنویں کی اذیت ناک فضا سے نکال کر شاہ مصر کے آرام دہ اور پر آسائش محل میں پناہ دی، تاکہ لوگ دیکھیں وہ کس طرح علم و حکمت حاصل کرتے ہیں اور کیسے اپنے کردار کی حفاظت کرتے ہیں۔ حضرت یوسف شاہ مصر کے محل میں بڑے ناز و نعمت میں پلے بڑھے، لیکن ابھی انہیں بہت کچھ سیکھنے کے لیے کافی تکالیف برداشت کرنا باقی تھی۔ وہ توحید پرست، عقل مند اور خوبصورت نوجوان تھے۔ انہیں مصری عوام کا بدکاریوں والا رہن سہن بالکل پسند نہیں تھا۔ وہ بہت متقی اور پرہیزگار تھے۔ ایک دن ملکہ مصر زلیخا نے ان سے کہا، یوسف، تم دوسرے نوجوانوں کے مقابلے بہت زیادہ خوبصورت ہو، مگر تمہاری پاکیزگی اور پرہیزگاری حد سے زیادہ بڑھی ہوئی ہے۔ تم بھی یہاں کے لوگوں کی طرح زندگی بسر کرو۔ لیکن یوسف نے زلیخا سے کہا، میرے لیے جیسی زندگی تم چاہتی ہو ممکن نہیں ہے۔ یہ دو ٹوک جواب سن کر زلیخا اور بعض دوسری عورتیں جو ان کی ہم خیال تھیں آگ بگولا ہو گئیں، اور انہوں نے منصوبہ بنایا کہ کس طرح یوسف کو قید کرا دیا جائے۔ حضرت یوسف نے بھی قید خانے کو گناہ کی زندگی پر ترجیح دی۔ بس حضرت یوسف بغیر کسی جرم کے قید میں ڈال دیے گئے اور برسوں وہی رہے، مگر آپ کے دل سے برابر یہ آواز آتی رہی، یوسف، یہ قید خانہ تیرے لیے شاہ مصر کے محل سے بہتر ہے۔ جب تک کہ یہ تکالیف اور سختیاں برداشت نہیں کرو گے، اعلیٰ تعلیم و تربیت نہیں پا سکو گے اور نہ ہی اعلیٰ منصب پر فائز ہو سکو گے۔ حضرت یوسف کے قید خانے میں 2 آدمی اور بھی قید کر دیے گئے۔ ان میں سے ایک بادشاہ کا ساقی، پانی اور شربت پلانے والا، اور دوسرا بادشاہ کا نان بائی تھا۔ ایک دن وہ دونوں حضرت یوسف کے پاس آئے اور کہنے لگے، بھائی، آپ بڑے نیک اور اچھے آدمی ہیں، ہم دونوں نے خواب دیکھا ہے، بھلا اس کی تعبیر تو بتائیں۔ حضرت یوسف نے مسکراتے ہوئے فرمایا، کیوں بھائی، تم نے کیا کیا خواب دیکھا ہے؟ ایک کہنے لگا، میں نے دیکھا ہے کہ بادشاہ کے دربار میں ہوں اور ان کے لیے شربت بنا رہا ہوں۔ دوسرا کہنے لگا، میں نے دیکھا ہے کہ میں روٹیوں کا تھال سر پر رکھے ہوئے ہوں اور پرندے ان میں سے کھائے جا رہے ہیں۔ حضرت یوسف نے فرمایا کہ آؤ تھوڑی دیر بیٹھتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، اور کھانا آنے تک آپ کے خواب کی تعبیر بھی بتا دیں گے۔ اس سے آگے کیا ہوا، خواب کی تعبیر کیا تھی، اور باقی قصہ یوسف جاننے کے لیے دیکھیے پارٹ 2۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمیں دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔